नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि फजलुर रहमान की विकेट मुकम्मल तौर पर कैसे उड़ गई, अचानक इतना बड़ा वाकया कैसे हुआ, जीएचक्यू को क्या दो हंगामी फैसले करने पड़े, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और अहम खबर क्या है, एक हैरानकुन वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर क्यों वायरल है और चीफ जस्टिस ने इंपोर्टेड हुकूमत के खिलाफ अचानक क्या बहुत बड़ा फैसला सुना दिया। सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और अहम खबर से आगाह करते हैं। ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है और ये खबर एन उस वक्त आई जब एक हैरानकुन वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई और ये एक ऐसी खबर है जो ना सिर्फ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक है बल्कि यही खबर जीएचक्यू के दो बड़े फैसलों से भी जुड़ी है और 5 ताकतवर जनरल्स ने किस किस्म के फैसले किए, ये खबर उन फैसलों के मुतल्लिक भी है। अब इन फैसलों के मुतल्लिक एक ऐसी इत्तला सामने आई जो इससे पहले कभी मंजरे आम पर नहीं आई थी, लेकिन अब इस नई इत्तला की बाज़ाब्ता तस्दीक की जा रही है। एक तरफ ये खबर सामने आई जिसके दो अहम तरीन नुकात से आपको आगाह करते हैं और दूसरी जानिब एक अजीबो गरीब किस्म की एक इंतहाई हैरानकुन और नाकाबिले यकीन वीडियो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वायरल हो गई और ये इतनी हैरानकुन और इतनी अजीब वीडियो है कि इस पर हजारों की तादाद में ट्वीट्स किए गए हैं और ट्विटर पर इसी वीडियो के मुतल्लिक एक ट्रेंड चल रहा है और अगर आप ट्विटर पर सर्च करें तो आपको पता चलेगा कि इस एक हैरानकुन और अजीबो गरीब किस्म की वीडियो ने सोशल मीडिया पर किस किस्म का तहलका मचाया है और वो कौन से मखसूस किरदार हैं जो इस वीडियो के मुतल्लिक इस वक्त ट्वीट्स कर रहे हैं और ट्विटर पर एक ट्रेंड बनाकर बैठे हैं। अब ये जो वीडियो है ये एक ऐसी अहम शख्सियत की है जिसके मुतल्लिक फौजी क़यादत ने आला तरीन सतह पर एक बहुत बड़ा और तहलका खेज इंकशाफ किया और ये एक ऐसी शख्सियत भी है जिसने चौधरी निसार अली खान की पीठ में छुरा घोंपा था और इसी शख्स ने एक फौज मुखालिफ पुरस्कार शख्सियत के साथ मिलकर चौधरी निसार अली खान के साथ ऐसा धोखा किया जो उनके वहमो गुमान में भी नहीं था, जिसके मुतल्लिक वो तस्वुर नहीं कर सकते थे कि उनके साथ ये शख्स इस किस्म का खौफनाक धोखा कर सकता है और ये एक ऐसा धोखा था जिस पर सियासी हलके भी हैरान परेशान रह गए कि कोई भी शख्स इतना ज्यादा कैसे गिर सकता है और जिस पुरस्कार शख्सियत के साथ मिलकर इस शख्स ने चौधरी निसार अली खान के खिलाफ साजिश की थी, ये एक ऐसा शख्स है जिसने फौज के खिलाफ भी एक बड़ी मिस्टीरियस किस्म की कैंपेन चलाई थी, फौज के खिलाफ भी एक सबसे खौफनाक मुहिम चलाई थी और इस शख्स को फौजी अदालत ने सजा सुनाई थी, यानी किसी आम अदालत ने नहीं बल्कि फौजी अदालत ने इस शख्स को सजा सुनाई थी। ये शख्सियत पहले पीपल्स पार्टी में थी लेकिन बाद में बेनजीर भुट्टो मरहूमा ने इस शख्सियत को अपनी पार्टी के अंदर दोबारा शामिल नहीं किया, फिर ये शख्स नून लीग में शामिल हुआ और यूं मरियम नवाज और मियां नवाज शरीफ के इंतहाई करीब हो गया। अब यही शख्सियत यानी परवेज रशीद और दूसरी जानिब एहसन इकबाल ने ख्वाजा आसिफ के साथ मिलकर चौधरी निसार अली खान के खिलाफ पार्टी के अंदर साजिश की थी और अब एहसन इकबाल की आज के दिन में एक इंतहाई शर्मनाक किस्म की नई वीडियो सामने आई है और ये उस वीडियो से मुख्तलिफ है जिसके मुतल्लिक हमने आपको पिछले वीलॉग में बताया था और ये उस वीडियो से भी मुख्तलिफ है जिसमें रेंजर्स के एहलकारों के साथ एहसन इकबाल ने बदतमीजी की थी और फिर ये इल्जाम लगाया था कि रेंजर्स के एहलकारों ने मुझे डंडे मारे। लेकिन अब एक नई ताजा तरीन वीडियो आज के दिन में एहसन इकबाल की सामने आई है और इस एक वीडियो ने सोशल मीडिया पर इस वक्त सबसे बड़ा तूफान खड़ा कर दिया है और ये वीडियो एन उस वक्त सामने आई जब प्राइम मिनिस्टर हाउस में, जब वज़ीर आज़म हाउस में दो अजीबो गरीब किस्म के मामलात हुए, क्योंकि वहां पर दो ऐसी ज़ियाफ़तें हुई
जिन पर लाखों रुपए खर्च कर दिए गए, यानी अवाम के पैसों से लाखों रुपए वहां पे उड़ा दिए गए, और शहबाज शरीफ की तशहीर के लिए और जो 2000 रुपए का वजीफा चंद पाकिस्तानियों के लिए लगाया गया था, उस वजीफे की तशहीर के लिए करोड़ों रुपए के सरकारी इश्तहारात जारी किए गए। लेकिन ऐन उस मौके पर आज की तारीख में एहसन इकबाल की एक शर्मनाक और नाकाबिले यकीन वीडियो सामने आ गई है, जिस पर अब नून लीग को भी शर्मिंदगी का सामना है और मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज समेत किसी के पास एहसन इकबाल की इस शर्मनाक वीडियो का कोई जवाब नहीं है। और यह वीडियो इस्लामाबाद से सामने आई है, जहां पर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे एहसन इकबाल। इससे पहले जो उनकी वीडियो थी वो एक तकरीब से सामने आई थी जहां वो खिताब कर रहे थे, लेकिन ये वीडियो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से सामने आई है और इस वीडियो में एहसन इकबाल को ये कहते हुए सुना जा सकता है कि कौम दिन में 2 के बजाय चाय की 1 प्याली पिए, क्योंकि हम चाय दरामद करते हैं, और कौम पेट पर पत्थर बांध ले, चाय पीना बंद कर दे। यानी वज़ीर-ए-आज़म हाउस में करोड़ों रुपए की मुफ्त में ज़ियाफ़तें चलें, करप्शन से लंदन में मनी लॉन्ड्रिंग से शाही मालात बनाए जाएं, लेकिन लोगों को वो ये कह रहे हैं कि आप चाय तक पीना बंद कर दें वरना मुल्क दिवालिया हो जाएगा। और इस वीडियो पर अब तहरीक इंसाफ के रहनुमा और आम लोग नून लीग को शर्मिंदा कर रहे हैं कि आपने इस मुल्क को 2 माह के अंदर कहां पहुंचा दिया है। बहरहाल अब बात करते हैं कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और अहम खबर क्या है और GHQ के क्या 2 बड़े और हंगामी फैसले सामने आए हैं। और ये जो खबर है इन हंगामी फैसलों के मुतल्लिक ये ऐन उस वक्त सामने आई जब एक हैरानकुन किस्म की वीडियो भी सामने आ गई, और इसी वीडियो के सामने आते ही चीफ जस्टिस पाकिस्तान यानी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने एक ऐसा हुक्मनामा जारी कर दिया जो शहबाज शरीफ के लिए तबाहकुन साबित हुआ। और इस एक हुक्मनामे से और जो रिमार्क्स आए उससे शहबाज शरीफ की जेल यात्रा की और शहबाज शरीफ के जेल जाने की राह हमवार हो गई है, उनके जेल जाने का रास्ता खुल गया है। और सुप्रीम कोर्ट में अचानक इस किस्म की सूरत हाल पैदा हुई जिसके मुतल्लिक शहबाज शरीफ ने कभी तस्वुर भी नहीं किया होगा, कभी उन्होंने सोचा भी नहीं होगा कि चीफ जस्टिस इस तरह का एक फैसला कर सकते हैं। अब इस हुक्मनामे के और इस समाअत के दौरान जो रिमार्क्स दिए गए उनके 3 अहम तरीन नुकात आपके सामने मुख्तसरन रखते हैं। इस समाअत के पहले नुक्ते में चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स ये दिए कि बाअख्तियार अफराद ने ECL कवानीन में तरमीम करके खुद इससे फायदा उठा लिया, लेकिन इसके बाद शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी के मुतल्लिक तबाहकुन किस्म के रिमार्क्स आ गए, क्योंकि जस्टिस एजाजुल एहसन ने यह इस्तफसार किया और ये पूछा कि क्या ECL के जो कवानीन है उनमें जो तरमीम की गई क्या काबीना ने उसकी मंजूरी दी। और फिर जस्टिस उमर अता बंदयाल ने बहुत हसास नोयत के रिमार्क्स दे दिए, और इन रिमार्क्स में जस्टिस उमर अता बंदयाल जो कि चीफ जस्टिस हैं उन्होंने कहा कि ये किसी के लिए फायदा उठाने का मौका नहीं है, हम पूरी नजर रखेंगे कि कोई भी इदारा अपनी हद से तजावुज ना करे। और इसी दौरान जस्टिस मुनीब अख्तर ने यह कह दिया और ये अल्फाज बोल दिए कि इस अदालत को समझ नहीं आ रही कि ये हुकूमत आखिर करना क्या चाहती है। लगता यह है कि ये हुकूमत बहुत कमजोर विकेट पर खड़ी है। जी हां, जस्टिस मुनीब अख्तर के ये रिमार्क्स थे और फिर उन्होंने कहा कि ये एक ऐसी हुकूमत है जो वाज़ेह बात करने के बजाय हमेशा इधर उधर की सुनाती रहती है, यानी सुप्रीम कोर्ट को गुमराह करने की कोशिश करती रहती है। लेकिन इसके बाद शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी के मुतल्लिक बहुत ही हैरानकुन किस्म के रिमार्क्स सुप्रीम कोर्ट की ये जो समाअत थी इस दौरान आए, क्योंकि अदालत ने कहा कि हुकूमत एक तरफ बनी और हुकूमत के बनते ही 2 दिन के अंदर अंदर ECL के जो कवानीन हैं उनको तब्दील कर दिया गया। आखिर ECL के मुतल्लिक कवानीन आपने क्यों बदले, इसकी कोई कानूनी वजह हमें बताएं। फिर चीफ जस्टिस ने कहा कि हम कानूनी अमल पर
کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں ہونے دیں گے۔ لیکن یہاں شہباز شریف کے لیے عدالت سے ایک بہت بری خبر آ گئی، یہ سب سے بڑی خبر بن گئی، اس وقت کی یہ سب سے بڑی بریکنگ نیوز ہے، اہم ترین خبر ہے، کیونکہ اب چیف جسٹس کی جانب سے شہباز شریف کے متعلق ایسے ریمارکس دیے گئے جس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ شہباز شریف کے جیل جانے کی راہ ہموار ہو سکتی ہے، کیونکہ عدالت نے پہلے تو بہت ہی نپے تلے انداز میں شہباز شریف نے جو ضمانت حاصل کی اس کے اقدام کی تعریف کی، اور یہ کہا چیف جسٹس نے کہ ہمیں اچھا لگا کہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ نے خود پیش ہو کر اپنی ضمانت کرائی، لیکن اس کے بعد جو الفاظ بولے چیف جسٹس نے وہ شہباز شریف پر بجلی بن کر گرے، حمزہ شہباز پر بجلی بن کر گرے، کیونکہ وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ عدالت کے اس کیس میں جو کہ ایک الگ سے کیس تھا اس میں شہباز شریف کے متعلق اس قسم کے ریمارکس آ سکتے ہیں۔ اور چیف جسٹس نے کہا کہ ہم شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے ضمانت کے حکم نامے کا جائزہ لیں گے، یعنی اس کا مطلب یہ ہے بٹوین دی لائنز کہ عدالت بھی اس بات پر حیران ہے، سپریم کورٹ بھی اس بات پر حیران ہے کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو ضمانت کیسے مل گئی، اور اب یہ کہا گیا ہے کہ ہم اس حکم نامے کا جائزہ لیں گے۔ اور پھر چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ ملک اس وقت معاشی بحران کا شکار ہے اور ایگزیکٹو کو اپنے جو اختیارات ہیں یہ صرف آئین کی روشنی میں استعمال کرنے کی اجازت دیں گے۔ لیکن یہاں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق ایک تازہ ترین الگ سے بہت بڑی اور حیران کن خبر آ گئی، اور یہ خبر عین اس وقت آئی جب ایک اور بہت ہی اہم نوعیت کی اور حیران کن ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی، بہت تیزی سے سوشل میڈیا پر پھیل گئی، اور عین اسی موقع پر عمران خان صاحب نے آج کی تاریخ میں نیوٹرلز کے متعلق دو بڑے اور نئے انکشافات کر دیے، یعنی ایسے انکشافات جو خان صاحب نے اس سے پہلے نہیں کیے تھے۔ آج کی تاریخ میں تازہ ترین بریفنگ کے دوران خان صاحب نے نیوٹرلز کے متعلق یعنی اسٹیبلشمنٹ کے متعلق دو بہت اہم نوعیت کے راز کھول دیے۔ اب ان میں سے جو پہلا انکشاف تھا وہ اسٹیبلشمنٹ کے متعلق تھا، یعنی طاقتور حلقوں کے متعلق تھا، اور اسی طرح ایک طاقتور شخصیت کے متعلق بھی تھا جس کی اب ایک خفیہ ملاقات کے متعلق کچھ شواہد سامنے آئے ہیں۔ خان صاحب نے اس خفیہ ملاقات کے متعلق پہلی مرتبہ بات کی۔ یہ ملاقات کہاں پر ہوئی؟ خان صاحب نے آج کی تازہ ترین بریفنگ میں یہ بھی بتایا کہ یہ ملاقات کس مقام پر ہوئی تھی، یہ ملاقات کتنی دیر جاری رہی، اور یہ بھی بتا دیا کہ یہ ملاقات اصل میں کس دن ہوئی تھی۔ پھر خان صاحب نے یہ بھی بتایا کہ یہ جو طاقتور شخصیت ہے اس کے ساتھ ملنے والے کردار کون تھے، اور اس ملاقات کا خفیہ اور خطرناک ایجنڈا کیا تھا۔ پہلی مرتبہ خان صاحب نے اس قسم کا ایک خطرناک اور حساس نوعیت کا راز کیمروں کے سامنے کھول دیا، اور خان صاحب نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ ہمیں اس دن کا بھی پتہ ہے کہ جس دن یہ طاقتور شخصیت ایک خاص مقام پر پہنچی، ہمیں اس وقت کا بھی پتہ ہے، اور ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ یہ شخصیت کس کے گھر پر پہنچی تھی اور وہاں پر کس کے ساتھ اس شخصیت کی ملاقاتیں ہوئی تھیں۔ ہمارے پاس یہ سارے شواہد موجود ہیں۔ اس کے بعد عمران خان صاحب نے کہا کہ جب ہفتہ وار چھٹی ہوتی ہے، یہ الفاظ انہوں نے بولے کہ جب ہفتہ وار چھٹی ہوتی ہے تو یہ طاقتور شخصیت مریم نواز کے دربار پر حاضری دیتی ہے، یعنی مریم نواز کے گھر جاتی ہے اور مریم نواز سے ہدایات لیتی ہے۔ اور آج کے دن میں خان صاحب نے چھٹی کے دن کا ذکر کیا جو کہ ظاہر ہے کہ اتوار کا دن ہوتا ہے، اور کہا کہ ہمارے پاس شواہد ہیں کہ جو چھٹی کا دن ہوتا ہے ہر چھٹی کے دن چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ مریم نواز سے خفیہ ملاقاتیں کرنے جاتے ہیں تاکہ وہ اگلے الیکشن میں دھاندلی کر سکیں نون لیگ کے حق میں۔ لیکن یہاں عمران خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے متعلق اور نیوٹرلز کے متعلق بھی ایک بہت بڑا اور سب سے حساس نوعیت کا انکشاف کر دیا۔ یہ انکشاف بھی انہوں نے آج کے دن میں کیا ہے، ایک تازہ ترین انکشاف کیا، اور خان صاحب نے کہا کہ مجھے معلوم ہے کہ کچھ حلقوں نے امریکہ کو یہ کنوے کیا تھا کہ روس کا دورہ کرنے کا فیصلہ
میں نے اکیلے کیا. اس کے بعد امریکہ ظاہر ہے کہ میری اس پالیسی سے ناراض بھی ہوا, لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مجھے تو فوجی قیادت نے بھی یہ کہا تھا کہ ہم نے رشیا سے ملٹری ایکوپمنٹ لینا ہے, کچھ ہم نے ہارڈ ویئر لینا ہے روس سے, اس لیے آپ روس کا دورہ کریں. روس کا دورہ کرنے کا میرا فیصلہ اکیلے نہیں تھا, لیکن بعد میں کنوے یہ کر دیا گیا امریکہ کو کہ یہ فیصلہ عمران خان نے اکیلے کیا تھا. لیکن یہاں ایک بہت ہی تباہ کن خبر آ گئی, اور ایک ایسی بڑی خبر آ گئی جو اس وقت سب سے بڑی ہیڈ لائن بن چکی ہے, سب سے بڑی سرخی اس وقت اسی خبر کے متعلق بنی ہے, اور اس خبر نے عوام پر قہر نازل کر دیا ہے, عوام پر بجلیاں گرا دی ہیں. کیونکہ اب مفتاح اسماعیل نے یہ کہا ہے کہ جولائی میں ہم پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں مزید بڑھا رہے ہیں ورنہ ملک دیوالیہ ہو جائے گا. یعنی عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈال کر اب ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. دوسری جانب ڈالر 205 کی ریکارڈ سطح پار کر گیا, سٹاک ایکسچینج مکمل طور پر تباہ ہو گئی. لیکن یہاں فضل الرحمان کے متعلق ایک بہت بڑی خبر آئی ہے جو کہ عمران خان کے ایک بہت بڑے اور سیاسی دشمن تھے, ان کے متعلق ایک اہم ترین اور سب سے اہم خبر آئی ہے. بہت سے حلقوں کے لیے یہ خبر بہت حیران کن تھی, بہت ناقابل یقین تھی, لیکن اب اس خبر کے متعلق ایک ویڈیو بھی جاری ہو گئی ہے, اور اس خبر کے تمام نکات کی ایک ایک کر کے مکمل طور پر تصدیق کر دی گئی ہے. اور وہ خبر اس حوالے سے ہے کہ جے یو آئی کی قومی اسمبلی میں کل ملا کر 15 نشستیں ہیں, اور اب ہوا یہ ہے کہ جے یو آئی کے ایسے مرکزی رہنما جن پر جے یو آئی کے کارکن اور جے یو آئی کے ووٹر بہت اعتماد کرتے ہیں, جن کا جے یو آئی کے ووٹر بہت زیادہ احترام بھی کرتے ہیں, اب انہوں نے یعنی مولانا شیرانی نے جے یو آئی کے 25 رہنماؤں کے ساتھ عمران خان صاحب سے ملاقات کی ہے, اور فضل الرحمان کی پارٹی کو چھوڑ کر عمران خان صاحب کے ساتھ انتخابی اتحاد بنا لیا ہے. اسلامو فوبیا کے معاملے پر خان صاحب کے موقف کی تعریف کی ہے, اور فضل الرحمان کو مکمل طور پر آئسولیٹ کر دیا ہے, چھوڑ دیا ہے. یہ فضل الرحمان کے لیے ناقابل یقین جھٹکا ہے, اور اب عمران خان صاحب کا یہ جو سیاسی دشمن ہے عملی طور پر ختم ہو گیا ہے, اور جے یو آئی کی صفوں میں اس وقت سوگ ہے. اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ.